समिकाम खुशामदीद प्रोग्राम आज के मेहमान में आपकी मेजबान निदा मिर्जा, साउंड इंजीनियर बरकत खान और आज की हमारी मेहमान शख्सियत सुल्तान मोहम्मद हसन अलकंदरी, जिनकी शनाख्त कुवैती है, उनके साथ हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। सुल्तान साहब के तारुफ को मैं एक शेर के जरिए आप तक पहुंचाऊंगी और उसके बाद फिर गुफ्तगू करेंगे उनसे और आपको हैरानी होगी कि एक कुवैती होकर वो उर्दू में गुफ्तगू कैसे कर रहे हैं। तो आज उनकी उर्दू होगी, कुवैत के बारे में बहुत सारी बातें होंगी और आप सामीन को जानने को मिलेगा कि कुवैत को उर्दू जुबान में, तो उनका तारुफ सिर्फ इतना सा है कि वो उर्दू का मुसाफिर है, यही पहचान है उसकी। वो उर्दू का मुसाफिर है, यही पहचान है उसकी, जिधर से भी गुजरता है सलीका छोड़ जाता है। तो सुल्तान साहब, आपको रेडियो कुवैत उर्दू सर्विस में खुशामदीद कहते हैं। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। सुल्तान साहब, सबसे पहले तो हमारे सामीन जानना चाहेंगे कि आप हैं कुवैती, उर्दू बोलना कहाँ से सीख लिया? उर्दू जो है माशाल्लाह हमने सीखी है। पहले चीज तो मेरे वालदा मोहतरमा जो है पहले कोशिश कर रही थी कि मैं इंग्लिश सीखूं। अच्छा। तो मुझे उन्होंने पाकिस्तानी स्कूल में डाला था ताकि मैं इंग्लिश सीखूं, मगर मैंने उनके बोलते कि उनके जो इंग्लिश का मुद्दा था, मैंने वो जो है मैंने उर्दू सीख ली उधर। अच्छा, तो उर्दू कैसे सीखी? मतलब किसी को देखा था उर्दू बोलते हुए या आपके खानदान में कोई ऐसा था जो उर्दू बोलना जानता था? कोई नहीं जानता सिवा मेरे, हालांकि मेरे बहुत सारे भाई है जो उनको आती नहीं है। अच्छा। मेरे सारे बहनों को आती नहीं है। अच्छा। और उसका दूसरा वजह मेरा उर्दू ठीक होने का, मेरे दोस्त सारे पाकिस्तानी इंडियंस होते हैं तो उनसे ज्यादा मैं गुफ्तगू उर्दू में करते हैं। सही बात है। तो ये शौक आपको ने कहा कि आपको उर्दू का शौक है, तो किस उम्र से बोलना शुरू कर दी थी या सीखना शुरू कर दी थी और किससे सीखी? मैंने 10 साल जब मेरी उम्र 10 साल थी उस वक्त जो है मैं कोशिश करता था लोगों से बात करना, गुफ्तगू करना। 2, 3, 4 तो गलतियां होते हैं जो है ही को जो है शी में तब्दील करना या शी को ही में तब्दील करना। सही। मगर आगे जो है अच्छे दोस्त मिले। सही। जो है उन्होंने मुझे अपने जो खवायद है उसको ठीक किए और खवायद ठीक होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अभी तो मैं आपके सामने बैठा हूँ और उर्दू बात कर रहा हूँ। सही, बहुत अच्छी बात है। तो सुल्तान साहब, हमारे सामीन जानना चाहेंगे कि बाय प्रोफेशन आप क्या काम करते हैं? मैं गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। और जो है उसके अलावा जो है माशाल्लाह कुछ अपने जो है कुवैत में तो उतना ज्यादा कारोबार का काम नहीं है, बल्कि बाहर मुल्कों में बिजनेस वगैरह करते हैं। सही। तो सुल्तान साहब, अपनी फैमिली के बारे में बताएं कि आपकी फैमिली में कौन कौन इस वक्त है? मेरी वालदा मोहतरमा और मेरी बीवी जी, और माशाल्लाह मेरे जो है 3 बच्चे हैं, जिसमें बड़ी बेटी है माशाल्लाह और 2 बेटे हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह जी, और मेरी बहन है। अच्छा, माशाल्लाह। तो सुल्तान साहब, हमारे सामीन जानना चाहेंगे कि कुवैत के बारे में बहुत कुछ, क्योंकि कुवैत की उर्दू सर्विस से सामीन अक्सर हम लोग इसका जिक्र भी करते हैं आपसे कि ये किसी एक मुल्क से मुंसलिक नहीं है सिवाय कुवैत के। तो ये कुवैत ने एक सहूलत फराम की हुई है अजनबियों के लिए, और ताकि वो जो उर्दू जुबान समझने और सुनने वाले हैं उनको आसानी हो सके, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सके जुबान उर्दू में। तो उर्दू में आज गुफ्तगू होगी सुल्तान साहब से, जो कि एक कुवैती शख्सियत भी है, और ये हमारे लिए ऑनर की बात है कि एक कुवैती होकर वो उर्दू बोल रहे हैं। तो हमने सोचा आपसे भी मुतारिफ कराएं कि कोई भी जबान सीखने के लिए शर्म नहीं करनी चाहिए, बल्कि जबानें सीखनी चाहिए, और ये एक हुनर है जो कि हर किसी के पास नहीं होता, बहुत खास लोग इसको अपनाते हैं। तो सुल्तान साहब, सबसे तो पहले बताइए कि कुवैत की सकाफत वगैरह के बारे में कि क्या बेसिकली कल्चर है कुवैत का, किस तरह का कल्चर पाया जाता है कुवैत में? कुवैत में ये कल्चर होता है, एक चीज है कुवैत में मेहमान नवाजी भी होती है। आप जब आते हो उनके किसी के घर पे आते हो पहली मर्तबा तो वो मेहमान नवाजी भी करते हैं। और उनके अलावा जो है उनके पास कुवैत में हमारे पास
پردہ زیادہ ہوتا ہے. صحیح ہے. ابایا ایک ٹریڈیشنل ڈریس ہے. جی ابایا ٹریڈیشنل ڈریس ہے, مگر ابھی اور اس ثقافت کے زمانے سے کہ کوئی اجنبی شخص جو ہے کسی عورت کو نہیں دیکھ سکتا. اچھا صحیح صحیح. یہ موجود تھا. صحیح. ابھی دھیرے دھیرے تھوڑا سا جب ہم آگے بڑھتے آ رہے ہیں نیو جنریشن میں بہت کچھ چیزیں تبدیل ہو گئی ہے. صحیح صحیح. تو سلطان صاحب یہ بتائیے کہ جہاں ثقافت کی ہم بات کر رہے ہیں, مرد حضرات کا کیا لباس پہنا جاتا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, ہمارے سامعین جاننا چاہیں گے. جیسا کہ یہ لباس جو میں نے پہنا ہے یہ اس کو دشداشا کہتے ہیں. صحیح. جو میرا کھاندے سے لے کے جو ہے پورا پاؤں تک ڈھانپے جاتا ہے, دشداشا کہتے ہیں. صحیح. اور ساتھ میں یہ پہنتے ہیں, یہ اس کو بولتے ہیں غطرہ. غطرہ صحیح. یہ غطرہ جیسا آپ لوگ بولتے ہیں, آپ لوگ کچھ لوگ انڈیا میں اور پاکستان میں پگ پہنتے یا کچھ جی پگ پہنتے, تو یہ ہمارے لیے یہ غطرہ ہوتا ہے. اور یہ اقال ہوتا ہے کیونکہ یہ جیسا آپ لوگ کے پاس وہ عزت ہوتی ہے کسی کا پگ ڈالنا, لیکن یہ ہمارے پاس یہ تاج جیسا ہوتا ہے. یہ کسی کے اگر نکال کے ہم نے کسی کے رکھے تو ایک یعنی یہ نیچے گرا, اس کی توہین ہوتی ہے. تو کوشش کرتے کوئی لوگ مدد مانگنے کے لیے آتے ہیں تو وہ اپنا اگال نکال کے جو ہے نیچے رکھ دیتے ہیں. تو وہی شخص جی اپنی عزت سامنے رکھی ہے, تو وہی شخص جس نے مدد کرنا ہوتا ہے وہ اگال اٹھا کے وہی اگال جو بولتے ہیں اس کو اس کے سر پہ رکھتے ہیں, اس کی عزت اس کے سر پہ رکھتے ہیں. اچھا واہ کیا بات ہے, عزت دینے کا بھی ایک طریقہ ہے اس کو. تو جناب آپ نے یہ کہا تو یہ ہر کوئی پہن سکتا ہے, آپ نے جس طرح کیا لفظ بولا آپ نے اس کے بعد, اگالیت جیسا ایک عزت ہمارے سر پہ تاج ہوتی ہے. تو یہ ہر کوئی پہن سکتا ہے اور کسی مرد سے پہن سکتا ہے. یہ جو ہے کویت کے ثقافت کے حوالے اگر دیکھا گیا تو جو ہے بچے بھی پہن سکتے, چھوٹے بچے. اچھا. لیکن اس کی اہمیت کب ہوتی ہے, جب بچہ 10 سال کا ہو جاتا ہے نا, اس کو اس اگال کی اہمیت بتایا جاتا ہے کہ یہ اگال جو ہے گرنا نہیں چاہیے, اور اگر گرانا ہے تو سمجھو تو نے کسی کے سامنے اپنی عزت رکھی ہے. اچھا. اور اس کی توہین کیسا ہوتا ہے اور کیا توہین ہے, اس کی ہر چیز اس کے شرائط اور مطابق بتایا جاتا ہے. صحیح صحیح. یہ زیادہ سے زیادہ جو پہلے جو پرانے زمانے میں رہتے ہیں, جو میں ریگستان میں رہتے تھے, یہ ان کا کلچر تھا. اور ہمارے پاس جو سٹی کے لوگ ہوتے ہیں, جو نیو سٹی کے لوگ ہوتے ہیں شہر میں, ابھی یہ چیزیں ان میں ثقافت نہیں رہی, یہ ختم کر دی ہے ثقافت یہ لوگ نے. مگر ابھی بھی 40% لوگ اور 45% لوگ اس کلچر کو ابھی بھی چھوڑے نہیں, بلکہ ان کے ساتھ چل رہا ہے اور ان کے یعنی جنریشن کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. تو سلطان صاحب ابھی ہم نے ذکر کیا خیمے کا رہنے کا, ڈیزرٹ کے اندر ریگستان میں رہنے کا, اتنے اچھے اچھے گھر ہیں کویت کے اندر, کویتیوں کے سب کے ہیں, وہ گھر چھوڑ کے اس کا آرام چھوڑ کر یہ خیمے میں جا کر رہنا کیوں پسند کرتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے, اس کے بارے میں ذرا روشن. یہ پہلے چیز تو ہمارا ایک فخر ہے, کیونکہ کچھ ہمارے یعنی وہ زمانے میں جو ہم رہتے تھے پہلے, جو ہے کالا سونا اگنے سے پہلے, اچھا, جو ہم اس کو آئل کہتے ہیں. اچھا. تو اس سے پہلے تو ہمارا معیشت, ہمارا ہر چیز اس خیمے میں ہوتا ہے, جو آپ لوگ ٹینٹ بولتے ہیں, ہم خیمہ بولتے ہیں. صحیح. اور تو اس میں ہمارا ہر چیز ہوتا تھا, معیشت ہوتی تھی, یہ ہوتی تھی. ہم ہر سال جو ہے سردیوں میں اسی لیے لگاتے ہیں کہ ہم اس چیز کو مارنا نہیں چاہتے, تاکہ جب آگے روایت کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں, اپنے ثقافت کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ جب کوئی بھی نئے جنریشن ہمارے بچے ہوں گے تو ان کو پتا چلے گا کہ ہمارا یہ پہلے ہمارا یہ اصلیت یہی ہے کہ ہم ادھر سے ہمارا شروعات ہوئی ہے, اور
इधर से ही इंशाल्लाह खत्म होगी, क्योंकि पूरा हम तो रेगिस्तान में मिट्टी में ही जाना है वापस, तो यही हमारी जिंदगी है सारा। सही बात है, सही बात है। तो सुल्तान साहब, आपने जिक्र किया कि खैमे में जाके रहना, अपनी रिवायत को ना भूलना और उसको हमेशा याद रखना, और ये वो अक्सर देखा गया है जब दावत वगैरह होती है तो एक बड़ा सा थाल सजता है जिसमें कभी मंदी होती है, पता नहीं और क्या क्या खाने होते हैं, उसमें सब एक साथ बैठ के खाते हैं। उस पे जरा थोड़ी सी रोशनी डाली, क्या है उसके पीछे बिल्कुल कहानी? बिल्कुल, जो है हमारे अरब सकाफत में सब किसी को अलग अलग दिया नहीं जाता, वो ऐब समझा जाता है कि इसको अलग बिठाओ और इसको अलग बिठाओ और इसको अलग बिठाओ। नहीं ना, साथ में मिलके, साथ में इकट्ठे होके साथ में खाते हैं और साथ में हाथ लगा के खाते हैं, चाहे वो कोई से भी बरादरी का क्यों ना हो, चाहे वो ऊंचे तबका का हो चाहे वो नीचे तबके का हो। अच्छा, सब बराबरी का पैगाम है, उसी में खाना है। वाह, क्या बात है, ये चीज है बहुत जबरदस्त। सामीन, आपने देखा कि कुवैत की सकाफत के बारे में आज सुल्तान साहब बता रहे हैं, और कितनी के खैमा नहीं, अभी तक खैमे में जाकर रहना नहीं छोड़ा, और एक साथ थाल में खाने की रिवायत है, उससे बराबरी का पैगाम आता है। तो सुल्तान साहब, थोड़ी सी रोशनी डालें कि क्या क्या पकवान कुवैतियों की मतलब उसमें ज़ौक में है, क्या क्या खाते हैं, उनकी रिवायात क्या क्या है? उनकी रिवायत अगर आपको नाश्ते का बताऊं या शुरू से सब बताइए, नाश्ता भी बताइए, खाना भी बताइए। नाश्ता पहले उस जमाने में ये होता था, खजूर, यानी काला सोना उगने से पहले खजूर। अच्छा। और जो दूध होता है, ऊंट का दूध होता है या बकरी का दूध होता है जी, साथ में उस ऊंट के दूध को या बकरी के दूध को उसको जमाया जाता था। अच्छा, जमाया जाता था, यानी एक थाली पे रखे उसको थोड़ा सा इसमें जो है मक्खन लगाया जाता था और उसमें नमक, क्योंकि ताकि वो महफूज रहे, नमक डाला जाता था और उसको सुखाया जाता था। सुखाने के बाद जो है वो खजूर के साथ खाया जाता था। और साथ में गहवा होता है, गहवा वो होता है, गहवा बनाने का जैसा कॉफी होता है जी। अरबी गहवा ऐसा होता था कि ये सारा चीजें खजूर से भी बनाया जाता था। और अच्छा। चीजें ऐसे होते थे कि बाहर वो तो जो है बाहर से लाया नहीं जाता था, बल्कि उसमें इलायची और हर चीज जो घर में मौजूदा अच्छा, चीज है। कहवा जो बनाया जाता था वो सिर्फ वो क्या मतलब एक चाय की शक्ल है, उसको आप चाय ना नहीं, वो डिफरेंट चीज है। वो डिफरेंट चीज है। तो कहवा किसके मतलब हजम करने के लिए होता है, खाने को किस लिए पिया जाता है? वो कहवा जो है पहली चीज तो एक आदत से हो जाती है, जैसा एक चाय क्यों पीते हम, आज वो तो लोगों को आदत होती है तो पीते हैं, शौक होता है उनको। और कुछ ऐसा था कि वो सोना नहीं चाहता, वो ज्यादा जागने के लिए तो उसमें कैफीन होती है। अच्छा, वो जो है माइंड को रिफ्रेश भी करता है, दिमाग को जो है सुकून देता है जी। तो इस वजह से वो कहवा पीते हैं। बल्कि उसमें कुछ नशा नहीं है, बगैर यानी कुछ नहीं है, मगर उसका ये प्रॉब्लम है कि आपको सोने देता। बल्कि जिसको आदत हो जाती है उसकी, वो चाहे जितना भी पिए कहवा वो सो जाएगा। अरे वाह, अच्छा ये तो कहवे की बात हो गई, लेकिन अभी जैसे हम मंदी की बात कर रहे थे, मजबूस की बात कर रहे थे, हाँ। ये सब भी कुवैती खाने? ये लंच में ये चीजें जो है होता है उस वक्त जब लंच का टाइम होता है, जैसा आप लोग बोलते हैं दोपहर का खाना तो उस वक्त ये डाला जाता है। जो है उनके सकाफत के हिसाब से जो चावल उनको पसंद है, मजबूस दजाज जिसका बोलते हैं, मजबूस चिकन या मजबूस जो है मटन हो गया, लहम हो गया। लहम भी ऐसा यूज करते हैं कि आप जो है टुकड़ों में नहीं काटा जाता है, बल्कि कुछ लोग आधा अपना उसके हिस्से का आधा हिस्सा पूरा डालते हैं। सामीन को थोड़ा सा आगाह कर दे कि लहम गोश्त को कहा जाता है, दजाज जो है वो मुर्गी को कहा जाता है, मुर्गी को और मजबूस जो है वो चावलों का पुलाव जैसे होता है, उस तरह की शक्ल होती है। गोश्त को जो है मटन लहम कहा जाता है, और दजाज को अच्छा, बाज़ दफे रिवायत है कि पूरे पूरे बकरे रखे जाते हैं, वो जो है वो कब डालते हैं जब कोई अपना मेहमान आ रहा हो, अच्छा ठीक, मगरिब ममालिक से या
कोई भी दूसरे ममालिक से आ रहा हो तो उसको जो है ऐसा साबित तरीके से पेश करते हैं ताकि वो मेहमान भी खुश हो कि उसको अभी तक किसी ने छुआ तक नहीं है। अच्छा, और ताकि उसको समझा जाता है कि अभी तुझसे शुरुआत होगी खाना। अच्छा, सही तो है। इस वजह से ये आगे कर देते हैं साबित गोश्त या साबित मुर्ग हो गया या साबित जो है मछली हो गई। सही बात है। तो सामीन, आपने देखा, वो करे बात तो हर लफ्ज से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिसे उर्दू आए। जी हाँ जनाब, ये सुल्तान साहब के बारे में सुल्तान मोहम्मद हसन अल कंदरी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है और उर्दू में गुफ्तगू कर रहे हैं और कुवैत की सकाफत के बारे में हमें बहुत कुछ बता रहे हैं आज। तो सुल्तान साहब, आपने अभी खानों का जिक्र किया और बखूर भी एक रिवायत में आता है, इस हवाले से थोड़ा, और बखूर क्या चीज है जरा ये बताइएगा। मैं तो बखूर अरबी लफ्ज इस्तेमाल करी, सामीन नहीं जानते कि बखूर क्या चीज होती है। बखूर एक खुशबू होती है जो है वो चीज जो है ज्यादा से ज्यादा हिंदुस्तान में पाया जाता है। वो लकड़ी होती है, एक लकड़ी खुशबू वाली लकड़ी होती है। उस लकड़ी को इस्तेमाल किया जाता है जैसा कोयला होता है, उस कोयले पे डालते हैं तो इसमें धुआं सा, खुशबू का धुआं सा आता है। मगर इसमें कुछ ऐसे भी अभी नए आए हैं मामूल जैसा, ये छोटे छोटे जो होते हैं वो उसमें मिलावट होती है इसमें इत्रों की और खुशबू मुख्तलिफ किस्मों की, तो ये चीज की है। मगर ऊद जो प्योर ऊद होता है उसमें कोई इत्र मिलाया नहीं जाता है, ना कोई खुशबू मिलाया जाता है, वो खुद ही एक खुदरती खुशबू है। सही। तो उसके अलावा ये सामने हम मेहमानों को पेश करते हैं। जब कोई मेहमान अपने घर पे आता हो या जो है वो बाहर से आता हो तो उसको हम पहले चीज तो कब ये उसको पेश करते हैं जब खाना खत्म हो गया, मजलिस का काम खत्म हो गया, तो एक अदबन ताकि वो हम उसको आगाह करते हैं और वो समझ भी जाता है कि खाना हो गया, पानी हो गया, सब चीज हो गया, आप जा सकते, अभी आप जा सकते। तो हम ये नहीं कह सकते वो एक आप जाइए तो वो एक बदतमीजी और ये एहतराम मेहमान को ये तरीके से नहीं कर सकते। तो हम क्या करते, खाना हो गया, सब चीज हो गया, अभी हमें गुनूदगी आ रही है तो हम क्या करते, बखूर लाते, बखूर लगा के उनको देते हैं। वो या इतर हो गया, अगर बुखूर नहीं है तो इतर हो गया, इतर डालते हैं कि भाई अभी खत्म हो गया टाइम। ये वैसे बहुत अच्छी वो है, अच्छा ट्रेंड है, अच्छा कल्चर है सामीन। अगर आप भी चाहते हैं कि मेहमान आपके घर से इजाजत ले तो ये बहुत अच्छा तरीका है कि बखूर जलाइए या फिर इत्र लगा दीजिए तो वो खुद ब खुद समझ जाएंगे। इस प्रोग्राम की बात तो समझ जाएंगे। और एक चीज इजाफा करना चाहता हूँ, आप देखे होंगे बहुत सारी जगहों में जब भी आपको पेश करते हैं तो चाय और पानी या कॉफी और पानी, ये दोनों क्यों साथ में रखते हैं? पानी भी रखते हैं और कॉफी भी रखते हैं या चाय रखते हैं। अच्छा, पानी इसीलिए रखते हैं क्योंकि मेहमान से पूछना एक ऐब समझा जाता है, मायूब चीज होती है कि आप खा के आए हो। वो अगर खाया भी ना हो तो वो बोलेगा, वो नहीं बोलेगा मैं खा के नहीं आया। तो हम क्या करते हैं, पानी रखते हैं और जूस हो गया या कहवा हो गया या कॉफी हो गया या चाय हो गया, तो अगर वो पानी पिया तो वो भूखा है, अच्छा, खा के नहीं आया, उसको हम खाना पेश करेंगे। और अगर उसने चाय या कॉफी पी तो हम समझ जाएंगे कि वो खा के आया है, अभी इधर इख्तिताम करे। और क्या बात है, मतलब बहुत सारी बातें जो हैं वो पेश करने के अंदाज या जो भी कुछ दे रहे हैं आप उसमें ढकी छुपी है, जिनसे पैगाम मैं समझती हूँ दूसरे तक पहुँचता है। बहुत ही खूब और बहुत कुछ आज मुझे भी जानने को मिल रहा है। अच्छा सुल्तान साहब, अमूमन हम लोगों ने देखा है कुवैती बहुत मेहमान नवाज होते हैं और माशाल्लाह से हमने आपके बारे में भी यही सुना है कि आपकी मेहमान नवाजी के बहुत किस्से यहाँ पर कम्युनिटी में मौजूद है। तो इस हवाले से क्या कहेंगे, ये कहाँ से इतना जज्बा आया मेहमान नवाजी का, मेहमानों की खिदमत करने का? ये हमारे खून में शामिल है मेहमान नवाजी करना, क्योंकि एक हमारे ट्रेडिशनल भी ऐसे ही है, सकाफत भी हमारी ऐसे ही है। और अरब ममालिक में जो कबीले होते हैं, कबाइल होते हैं, जैसा कुरैश हो गया, बनी हाशिम हो गए, ये सारे वही हमारा कल जो है सकाफत जो है पीढ़ियों में से पीढ़ी पूरे जितने भी आते हैं वो
نسل چل رہا ہے، نسل پر نسل وہ چلتے آ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو وہی ہمارا، اسی لیے ثقافت ہمارے میں وہ خون میں ہی شامل ہے، مہمان نوازی کرنا. کیا بات ہے. تو آپ مہمان نوازی کے لیے کیا اہتمام کرتے ہیں؟ ہم نے تو اکثر دیکھا ہے کہ کوئی نہ کوئی دعوت چلتی رہتی ہے. جی، مہمان کو کیسا خوش کیا جائے ایک دم سے شروع سے لے کے آخر تک. ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی چیز جو ہے کمی نہ ہو، اور یہی ہو کہ وہ خوش ہو کے اپنے جگہ سے نکلے، یا خیمے سے یا میرے گھر سے. صحیح. تو سلطان صاحب یہ بتائیے، آپ کو کھانے میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ کھانے میں تو عربی کھانا تو میں کھاتا ہوں، لیکن سب سے زیادہ مجھے پاکستانی اور انڈین فوڈ زیادہ پسند ہے. اچھا، کیا پسند ہے اس میں؟ اس میں کڑھائی گوشت ہو گیا، بہت سارے چیزیں ہو گیا، بریانی ہو گیا اور پلاؤ ہو گیا، بہت سارے جو ہے پاکستانی اور انڈین کھانے مجھے تو لگتا ہے سب سیم ہی ہے. جی بالکل، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، مگر ایک چیز ہوتی ہے ذائقے کی فرق ہوتا ہے بس. بالکل بالکل صحیح بات ہے. تو آپ نے کہا کڑھائی گوشت آپ کو زیادہ پسند ہے. کڑھائی گوشت نہ، میں یعنی یہ نہیں کہتا کہ مجھے کڑھائی گوشت پسند ہے، بلکہ مجھے ہر چیز پسند ہے. میں آج تک ایسا نہیں کہا کہ یہ مجھے پسند نہیں تو میں یہ نہیں کہوں گا. کوئی بھی چیز میں، جیسا کہ میں اپنے دوست کے گھر میں جاتا ہوں تو وہ کچھ بھی رکھتے ہیں تو میں شوق رکھتا ہوں کہ اس کو چکھوں ضرور، اور اس کا ذائقے کا جو ہے دیکھوں. جب میں کچھ دنوں پہلے جب کولکاتہ بھی گیا تھا، ادھر کے لوگ بھی ماشاءاللہ مہمان نوازی تھے، اور یہ تھے تو وہ جو چیز رکھے ابھی وہ بول رہے آپ کو یہ چیز پسند ہے، حالانکہ مجھے پتا نہیں ہے یہ چیز کو کیا بولتے ہیں. تو انہوں نے رکھا ناشتہ، تو میں نے ناشتہ دیکھا، ذائقہ ماشاءاللہ بہت زبردست تھا. پھر میں نے ان کا لنچ دیکھا، پھر ان کا ڈنر دیکھا ماشاءاللہ. تو مجھے ایک چیز اچھا لگا، ان کی مٹھائی ہو گئی، وہ لوگ ان کے پاس سب سے مشہور رسگلہ ہے. اچھا، کولکاتہ میں. تو ان کا رسگلہ بھی میں نے دیکھا، اور ان میں ماشاءاللہ جیسا بہت ممالک میں ایسا بولتے ہیں محبت کا شہر، کولکاتہ واقعی محبت کا شہر ہے، مہمان نوازی شہر ہے. اور میں نے بہت سارا، جب پاکستان کا دورہ ہوا تھا میرا، تو میں نے دیکھا لاہور جیسا کوئی شہر نہیں ہے، بلکہ اگر آپ کو کھانا ہے تو آپ لاہور اور کراچی جائے بس. اچھا، کیا بات ہے. بہت سارے ماشاءاللہ مہمان نوازی بھی ہے، حالانکہ پورے شہر میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں مہمان نوازی ہوتے ہیں، لیکن ان کی ثقافت لاہور کی اور کراچی کی اور ہندوستان میں حیدرآباد اور جو ہے کولکاتہ کی، جو میں نے ابھی دیکھا ہے، مجھے بہت پسند آیا. صحیح. تو سلطان صاحب ماشاءاللہ آپ اتنی اچھی اردو بول رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں مستقل اردو میں، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ کہیں پہ بھی جھول نہیں آ رہا. تو آپ نے کیا اپنے بچوں کو بھی کوشش کی کہ سکھائیں اردو؟ میں کوشش کرتا ہوں کہ یہ اردو زبان بچے بھی سیکھنا چاہیے، میں ان کو بھی سکھاؤں گا. حالانکہ ماشاءاللہ ابھی میری بیٹی کوئی بھی بات کرے اردو گفتگو میں، وہ ابھی سمجھ رہی ہے کہ کیا چیز بولا جا رہا ہے. اور حالانکہ ہمارے پاس جو خادمہ گھر پہ کام کرتی ہے وہ ہندوستان حیدرآباد سے ہے. تو اس کو ساتھ میں وہ بھی سبق مل رہا ہے کہ وہ کچھ ایک دم سے وہ اپنے بچوں سے بات کرتی ہے فون میں، تو وہ سنتی ہے اور یہ کرتی ہے. اور حالانکہ میرے ساتھ وہ زیادہ ہوتی ہے، تو مجھے فون آتے ہیں اپنے دوستوں کے اور اپنے احباب کے، جو کویت میں موجود ہے، جو پاکستان میں موجود ہے، جو ہندوستان میں موجود ہے، تو وہ سنتی ہے. اور ابھی تو 5 سال کی ہے وہ ماشاءاللہ، ابھی تھوڑا تھوڑا جو ہے وہ کیچ کر رہی ہے، کچھ حروف اور کچھ ایسے سینٹینس وہ کیچ کر رہی ہے. تو ابھی آپ حال ہی میں تشریف لائے ہیں انڈیا سے، تو وہاں پر آپ ایک اردو کسی کانفرنس کے سلسلے میں گئے تھے، تو وہاں کیا کیا تھا آپ نے، کس مطلب حوالے سے بلایا گیا؟ مجھے جو ہے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں فہیم اختر صاحب کا، جس نے یہ پروگرام کیا تھا جشن اردو، اور اردو کو زندہ کیسا رکھنا ہے. اور ادھر وہ چاہتے ہیں کہ اردو ہمیشہ زندہ رہے، نسل پر نسل چلتا رہے. تو اسی لیے وہ ہمیشہ ہر سال یہ پروگرام کرتے ہیں. مجھے بہت خوشی ہوئی ماشاءاللہ، بہت اچھے ادھر وہ، حالانکہ وہ ادیب بھی ہے، وہ شاعر بھی ہے، اور ساتھ میں کاتب بھی ہے. وہ ان کے بہت سارے کتابیں بھی موجود ہیں، اور وہ لندن کے رہنے والے ہیں. اور
اس کے علاوہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان کی مہمان نوازی کا. ماشاءاللہ انہوں نے بہت سارا جو ہے کویت جو میں ایئرپورٹ سے آیا تھا واپس وہ ایئرپورٹ پہنچے تک انہوں نے ایک قصر بھی نہیں چھوڑا مہمان نوازی میں. تو کویت میں اردو کے فروغ کے لیے کیا کریں گے آپ؟ مزید کیا کرنا چاہیں گے؟ میں جو ہے مزید یہی چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ جو ہے میں یہی چاہتا ہوں کہ اپنے دوستوں کو کویتی دوستوں کو جو ہے ایک ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اردو ایک محبت کی زبان ہے. صحیح. اردو کچھ لوگ بولتے ہیں لشکری زبان ہے. صرف لشکری زبان نہیں بلکہ محبت کی زبان ہے. حالانکہ پاکستان میں ماشاءاللہ جب پاکستان تقسیم بھی ہوا تھا تو ان کی قومی زبان اردو ہوئی ہے. حالانکہ کراچی میں بھی مرکز ہے اردو کا اور لاہور میں بھی موجود ہے. تو یہ زبان جب آپ سیکھتے ہو تو آپ گفتگو ہندوستانی سے بھی کر سکتے ہو, پاکستانی سے بھی کر سکتے ہو, افغانی سے بھی کر سکتے ہو, اور کچھ ایرانیوں کو بھی اردو زبان آتی ہے. تو جب آپ یہ اردو زبان سیکھتے ہو تو آگے آپ جو ہے جو آگے والا ہوتا ہے تو آپ اس کے لیے آسان ہوگا اور آپ کے لیے بھی آسان ہوگا کہ ایک دوسرے کو سمجھ سکے. ٹھیک. تو سامعین اب چلیں گے, ہمارے پاس وقت کیونکہ اب اختتام کی طرف بڑھ چکا ہے, اپنے ریپڈ فائر سیکشن کی طرف چلیں گے جو کہ ایک بہت دلچسپ سیکشن ہوتا ہے. سلطان صاحب میں ایک لفظ کہوں گی, آپ کے ذہن میں جو بھی کوئی اس کو سن کر جو بھی جواب آئے آپ کو دینا ایک لفظ کے اندر یا پھر ایک جملے میں آپ اس کو بیان کر سکتے ہیں. کویت میرا ملک ہے اور اس کے لیے جینا ہے اور اس کے لیے مرنا ہے. کیا بات ہے. اردو محبت کی زبان ہے اور محبت اگر ہونا ہے تو اس اردو زبان سے جو ہمیں سارے ملک جیسا ہندوستان, پاکستان اور افغانستان سارے ملک کو ملاتی ہے وہی زبان ہے. تو ہم کیا بات ہے, بہت زبردست بات کی. اور دل جو ہے دل ایک ذریعہ ہوتا ہے کہ آگے شخص کو جو ہے کیسا اس کا دل جیت لے. اچھا صحیح. پھول اگر آپ دیکھا گیا تو پھول اور کانٹے میں بہت سارا فرق ہے. اگر جو ہے اس مخلص کے ساتھ ہم پھول کے طریقے سے پیش آتے ہیں اور جو ہمارے ساتھ مخلص نہیں ہوتا اور یہ ہوتا ہے تو ہم کانٹے سے پیش آتے ہیں. زندگی بہت چیز ہے, جیسا کہ ہمارے والدین ہماری زندگی ہوتے ہیں, ہمارے فیملی ہماری زندگی ہے. ساتھ میں اس کے علاوہ زندگی میں کچھ پانا بھی پڑتا ہے اور کچھ کھونا بھی پڑتا ہے اور آگے جانا بھی پڑتا ہے زندگی چھوڑ کے. وہی موت برحق ہے اور کچھ چیز ساتھ میں لے جانا نہیں ہے, بس اپنا جو ہے اچھے اعمال اور محبت. ماں تو ایک جنت کا ذریعہ ہے اور جنت کا دروازہ ہے. اگر ماں کو آپ نے ماں سے پیار نہ کیے تو آپ نے سمجھو کچھ آپ نے پیار نہیں کیے. چلے اب چھوٹا چھوٹا جواب دے دیجیے گا. میوزک گانے تو میں بہت کم سنتا ہوں, مگر جو گانا پسند کرتا ہوں میں سہر علی بگا کا, کیونکہ اس میں بہت سارے مطلب ہوتی ہے. ٹھیک ہے. سوشل میڈیا ایک ذریعہ ہے لوگوں تک پہنچانا, کیونکہ وہی ذریعہ بنا ہے کہ میں آپ لوگ کے سامنے آیا ہوں. کیا بات ہے. اور پیسہ ہر چیز پیسے سے تولا نہیں جاتا, بلکہ پیسہ اگر ایسا ہوتا تو وہ جو ہے موت کی دوائی بھی ہو جاتی ہے. کیا بات کہتی بھائی, کیا بات کہتی جناب. تو چلتے چلتے ہمارے سامعین کو کچھ کہنا چاہیں گے, اپنا کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں پیغام دینا چاہتا ہوں, بس ہمیشہ یہ یاد رکھے کہ محبت کرے اور کسی سے جو ہے جلن اور حسد نہ کرے, کیونکہ یہ زندگی جو ہے آگے جا کے جو ہے آپ کو صرف آپ کا اعمال اور آپ کی جو ہے محبت ساتھ میں لے جانا ہے آپ کو. بہت شکریہ.